जम्मू कश्मीर के बेशतर इलाकों में बर्फबारी के बाद मामूलात जिंदगी मफलूज होकर रह गई है। वादी का मुल्क से ज़मीनी और फ़ज़ाई राब्ता मुनक़ता हो चुका है। रामबन और उधमपुर अजला में जम्मू श्रीनगर कौमी शाहराह पर मिट्टी के तोदे खिसकने से हज़ारों गाड़ियां दरमांदा हो चुकी हैं। श्रीनगर इंटरनेशनल एयरपोर्ट पर परवाज़ों की आवाजाही का सिलसिला भी मुतासर है। कई फ़्लाइट्स मनसूख करनी पड़ी हैं। कश्मीर के अंदरूनी हिस्से में दूर अफ्तादा इलाकों का ज़िला हेडक्वार्टर से भी राब्ता कट चुका है। पहाड़ी इलाकों में बर्फानी तोदे गिर आने का खदशा लाक है। श्रीनगर में बर्फबारी रुक चुकी है, लेकिन सुबह से बर्फ हटाने के काम जारी हैं। चौधरी बाग और गांदरबल के मज़ाफ़ाती इलाकों में आज खौफ दहशत का माहौल पैदा हो गया। पावर कैनाल रोड में बड़ी दरारें पड़ने पर मकामी मकीन डर गए हैं। मुसलसल बारिशों के बाद चौधरी बाग के धोबीपुरा के करीब पावर कैनाल रोड में बड़ी दरारें पड़ गई हैं। लोगों ने बताया कि शुगाफ अब बहुत चौड़े हो चुके हैं और पावर कैनाल टूट जाने की सूरत में इलाके के कई देहात में तबाही फैल सकती है। इस मामले को लेकर मकामी लोगों ने डिस्ट्रिक्ट डेवलपमेंट कमिश्नर और JKPDC से राब्ता किया और लोगों के तहफ़्फ़ुज़ के लिए इस मामले में फौरी कार्रवाई पर जोर दिया, जिसके बाद मुतल्लिक़ीन ने लोगों को यकीन दिलाया कि तमाम दरकार इक़दामात किए जाएंगे। पूरी सूरत हाल का जायज़ा लेने के लिए एक टीम मौके पर पहुंच गई है। मुतल्लिक़ा हुक्काम ने कहा कि लोगों को घबराने की ज़रूरत नहीं है। अभी यहाँ पे जो हो रहा है, अभी ये जो ब्रिज हो रहा है, इसको अब रेक्टिफाई कर दीजिए एज सुन एज पॉसिबल और कुछ ऐसे स्पॉट्स देख लीजिए कि ऐसा कहीं और ना हो और हमारी सेफ्टी को गारंटी कर दे। और स्पेशली मैं बोल रहा हूँ कि अभी जो प्रॉब्लम है, अगर यहाँ से ये कट जाता है तो ये बहुत ज्यादा डैमेज हो जाएगा और 30-40 लोग इस पर डिपेंडेंट है। सो प्लीज इसको जल्द से जल्द रेक्टिफाई करें ताकि लोगों की जान और माल का हिफाजत रहे। पीपल शुड नॉट पैनिक, कोई इसी किसकी वजह से कोई नुकसान नहीं होगा। ये जो रोड का सबसिडेंस होगा, इट इज अ नेचुरल थिंग, ये होता रहता है। बिकॉज अभी जो बारिशें हो रही है, बर्फ हो रही है, उसकी वजह से रोड सबसाइड हो गया। विल टेक केयर ऑफ दिस, तो विल नॉट अलाउ पावर, विल टेक ऑल स्टेप्स सो दैट जो लोगों की प्रॉपर्टीज हैं, उनकी मकान है, उनकी प्रॉपर्टी है, दैट रिमेन सेफ। किसी पे पैनिक की जरूरत नहीं है। पैनिक होने की कोई जरूरत नहीं है। हम इंशाल्लाह हर कोई कोशिश करेंगे कि आपकी जो PHE की सप्लाई जो चाहिए श्रीनगर सिटी के लिए, वो इंशाल्लाह बहाल रहेगी। बर्फबारी के दौरान आर्मी ने एक हामिला खातून को अस्पताल पहुंचाने में भरपूर मदद फराहम की। उसे वक्त से पहले दर्द-ए-जह का मसला दरपेश था। LOC के करीब मौजूद इलाके से हामिला खातून को लाया गया। भारी बर्फबारी के बाद ये इलाका एम्बुलेंस के लिए नाकाबिल रसाई हो गया था और इस इलाके में इंटरनेट की सहूलत भी नहीं है। गगर हिल में तैनात फौज की 25 पंजाब शाख के जवानों ने सलासा तक खातून को पहुंचाया, जहां PHC बुनियार की एम्बुलेंस खातून को लेने पहुंचाई गई। अब हामिला मरीजा अस्पताल में ज़ेर इलाज है और उसकी हालत मुस्तहकम बताई गई है। इस खित्ते के बालाई इलाकों में मौसम सरमा के दौरान फौजी जवान हेल्थ डिपार्टमेंट के साथ साथ कंधे से कंधा मिलाकर चलते हैं। शोपियां में भारी बर्फबारी के बीच फौज ने एक हामिला खातून को जिला अस्पताल पहुंचाया। जिला शोपियां के दूरअफ्तादा मकाम रामनगरी से हामिला को जिला अस्पताल लाया गया, जहां उसने एक बच्चे को जन्म दिया। हामिला खातून शदीद बर्फबारी के बाद अस्पताल पहुंचने से खासिर हो चुकी थी। 15 कोर के जवानों के इस काम की काफी सताइश की जा रही है। फौज हमेशा ही से बर्फबारी में फंसने वालों को मदद फराहम करती आ रही है। सऊदी अरब में फौत होने वाले जिला पुंछ के एक शख्स का ताबूत पुलिस को अपने कंधे पर उठाकर ले जाना पड़ा। दरअसल पुंछ के मेदर में बिम्बर गली इलाके में शदीद बर्फबारी में एम्बुलेंस फंस चुकी थी, जिसके बाद पुलिस जवान मदद को आ गया है। इससे कबल एम्बुलेंस के साथ लाश लेकर आ रहा आर्मी का काफिला बर्फ में घंटों फंसा रहा। एम्बुलेंस में लाश के साथ सवार लोगों ने धक्का देकर फंसी हुई एम्बुलेंस को निकालने की कोशिश की, लेकिन वो कामयाब नहीं रहे, जिसके बाद इंतजामिया ने मशीनें लगाकर बर्फ हटाने के काम अंजाम दिए। पूरी वादी में आज भारी बर्फबारी की वजह से आम जिंदगी मुतासर हुई। कई इलाकों की सड़कें बर्फ की वजह से बंद हुई और बिजली का निजाम दरहम बरहम हो गया। भारी बर्फबारी की वजह से श्रीनगर हवाई अड्डे पर आज भी तमाम परवाजें मुअत्तल रहीं। हद निगाह कम हो जाने के बाद फ्लाइट्स की आमदरफ्त बंद रही, जिसके चलते मुसाफिरों को काफी मुश्किलात का सामना करना पड़ा। भारी बर्फबारी के बाद वादी की वाहिद रेल लाइन भी मुतासिर हुई। रेल खिदमात को आज दिन भर के लिए रोक दिया गया। श्रीनगर एयरपोर्ट पर मुसाफिरों का कहना था कि हवाई अड्डे पर सहूलियात का फुकदान है और इसीलिए इनकी मुश्किलात में इजाफा हुआ। जिला बडगाम में भी आज बर्फबारी हुई और कई इलाकों के राब्ता सड़कें मुनक़ता हो गई। इंतजामिया ने कई इलाकों की सड़कें बहाल की।
لیکن کئی مقامات پر سڑکوں پر ابھی بھی برف جمع ہے، جس کی وجہ سے لوگ اپنے گھروں تک ہی محدود ہو کر رہ گئے ہیں۔ بہت مشکلات ہو جاتی ہے، جہاں راستہ بھی بند ہے، بس یہی ایک ذریعہ تھا جسے ہم جا سکتے تھے۔ اب یہ بھی مشکلات بہت پڑ گئی ہے، اس سے بھی بہت مشکلات آئی ہے۔ اگر سرکار اس پر کچھ کرتے، یہ بند نہیں ہوتا تو ہماری مشکلیں دور ہو جاتی ہیں۔ برفباری کی وجہ سے جو وادی کی واحد ریل خدمات ہے، بارہمولہ بانہال ریل خدمات ہے، وہ بھی آج دن کے لیے معطل رہی۔ اس کے علاوہ سری نگر ایئرپورٹ پہ آج بھی پروازیں متاثر ہوئی اور برفباری کی وجہ سے کئی راستے منقطع ہو گئے۔ حالانکہ انتظامیہ نے کئی علاقوں کی سڑکیں جو ہے وہ بحال کی ہے، لیکن بیشتر مقامات پر یا دور دراز علاقوں کی بات کریں وہاں پہ راستے بند ہیں، جس کی وجہ سے لوگ اپنے گھروں تک ہی محدود ہو کر رہ گئے۔ نیوز 18 اردو کے لیے بڑگام سے میں عابد حسین۔ جموں اور کشمیر میں مسلسل بارشوں اور بھاری برفباری کے بعد جموں سری نگر قومی شاہراہ پر آج ٹریفک کی آمد رفت معطل رہی، جس کی وجہ سے بانہال قاضی گنڈ ٹنل کے دونوں اطراف مسافروں کی ایک بڑی تعداد درماندہ ہو گئی۔ برفباری کے بعد کشمیر میں کافی سیاح درماندہ ہو چکے ہیں۔ درماندہ مسافروں کا کہنا ہے کہ شدید سردی میں انہیں کافی مشکلات کا سامنا ہے، جبکہ انتظامیہ کی جانب سے مسافروں کی مدد کے لیے کوئی اقدام نہیں کیا جا رہا ہے۔ ادھر انتظامیہ نے فی الحال قومی شاہراہ پر سفر نہ کرنے کی مسافروں کو ہدایت دی ہے، کیونکہ شاہراہ کے مختلف مقامات پر برفانی اور مٹی کے تودوں کے علاوہ پتھر گر آنے کی وارننگ پہلے ہی جاری کر دی گئی ہے۔ ٹریفک حکام کے مطابق اگرچہ آج شاہراہ کو بند کر دینے کی اطلاع پہلے ہی دے دی گئی تھی، لیکن اس کے باوجود بھی لوگوں کا سفر کے لیے نکلنا بلا جواز اور خطرناک ثابت ہو سکتا ہے۔ حالات خراب ہے بہت، یہاں سے پہ سب ایسے ہی رک کے پڑے، ویسے لمبا جانا ہے، کترا جانے کا ہے، بیچ میں بھی آگے بھی جا کے لینڈ سلائڈنگ ہوگی، وہاں پہ بھی ہم کو رکنا پڑتا ہے، پھر آگے ہم کو یہاں پہ پرابلم ہو رہی ہے بہت۔ ہم تو یہ ایکسپیکٹ کر رہے ہیں کہ جانا چاہیے، آگے جانے دینا چاہیے۔ ابھی دیکھ رہے ہیں ان لوگ بولے ایک یا 2 دن کے لیے آپ کو یہاں نیئر بائی اسٹے کرنا پڑے گا، اس کے بعد آپ کو یہاں سے جانے دیں گے، جس سے کہ آپ کو کوئی بڑی سمسیا کا سامنا نہ کرنا پڑے۔ ابھی مجھے امید نہیں ہے، جیسے ماحول میں یہاں دیکھ رہا ہوں کہ برف کچھ زیادہ پڑ رہی ہے، اور آگے کی سمبھاونا بھی میرے کو ایسے محسوس ہو رہا ہے کہ 1 یا 2 دن یہاں بھی پڑے گی زیادہ۔ برفباری کے دوران جموں کشمیر پولیس نے عام شہریوں کی مدد کی۔ پولیس جوان لوگوں کو راحت پہنچانے اور ان کی بروقت مدد کے لیے اقدامات اٹھا رہے ہیں۔ اننت ناگ میں رات کے اوقات میں برفباری میں پھنسی گاڑیوں کو نکالنے کے لیے جموں کشمیر پولیس کے جوان کافی مشقت کرتے نظر آئے۔ اننت ناگ پولیس نے کھنبل سمیت دیگر مقامات پر لوگوں کو مدد فراہم کی اور لوگوں کو ان کی منزلوں کی جانب بحفاظت پہنچانے کی کوشش بھی کی۔ ادھر ضلع انتظامیہ اور پولیس نے موسمی خرابی کی وجہ سے پیدا شدہ صورتحال میں لوگوں کی مدد کے لیے پہلے ہی ایمرجنسی کنٹرول رومز قائم کیے ہیں۔ سب ڈویژن بانہال کے علاقوں میں بھاری برفباری کا سلسلہ جاری رہا۔ بانہال اور نوگام 4 لین ٹنل کے درمیان 2 سے 3 فٹ، جبکہ کھڑی مہومنگت، نیل اور پوگل پرستان کے علاقوں میں 3 سے 5 فٹ تک برف باری ریکارڈ کی گئی اور معمول کی زندگی بری طرح سے اثر انداز ہوئی۔ خطے میں بنیادی سہولیات نہ ہونے کی وجہ سے لوگوں کو شدید مشکلات کا سامنا ہے۔ بانہال میں محکمہ ٹریفک اور پولیس نے کل رات درجنوں درماندہ مسافروں کو محفوظ مقامات پر پہنچایا۔ گزشتہ روز نیوز 18 اردو سے 4 لین ٹنل پروجیکٹ کے آر پار کمپنی کی طرف سے برف صاف کرنے میں ناکامی کی خبر ٹیلی کاسٹ ہونے کے بعد انتظامیہ جاگ گیا۔ کمپنی نے مسلسل برفباری کے باوجود گزشتہ رات سے ہی مشینری کو 4 لین ٹنل کے آر پار برف صاف کرنے کے کام پر لگایا ہوا ہے۔ سنی آپریٹر ہے اور ہمارے جو سی پی پی ایل کے یہ صاحب ہیں، انہوں نے بات کی یہ اپنے بنیال سے لے کے شیروی تک ہائی وے ہمارا جو صاف ہونا چاہیے، کلیئر ہونا چاہیے، تو یہ کر رہے ہیں ہم جی۔ انہوں نے ہمیں آرڈر دیا ہے کہ یہ ہمیں روڈ کلیئر ہونا چاہیے، ہائی وے۔ اور جیسے ہی میٹرولوجیکل ڈپارٹمنٹ سے ایڈوائزری آ چکی تھی، ایڈمنسٹریشن پورا ایکٹیو ہو گیا تھا، اور اس میں جو ہمارے ہائر اپس ہیں جیسے ڈسٹرکٹ ڈیولپمنٹ کمشنر رامبن ہے، انہوں نے بھی ہماری میٹنگ لی، سب ڈویژنل میجسٹریٹ بنیہال نے بھی میٹنگ لی، اور پورا ہے جو ایمرجنسی آپریشن سینٹر ہے اس کو ایکٹیویٹ کیا گیا ہے پوری سب ڈویژن میں۔ جو بھی لوگ ہیں خاص کر جن کو میڈیکل ایمرجنسی ہے یا پھر کسی کو جو سٹرک ہو چکے ہیں سنو فال کی وجہ سے، امیڈیٹلی ان کو ہیلپ کی جائے۔ اس ہیلپ کے لیے ہم نے ہیلپ ڈیسک بھی اپنا کیا ہے، اپنا ہیلپ لائن نمبر بھی ڈسپلے کیا ہے ڈفرینٹ سوشل میڈیا گروپس میں۔ برفباری سے جڑی خبریں جاری رہیں گی ایک چھوٹے سے بریک کے بعد۔